नाज़रीन, इस वक्त सोशल इंडिया न्यूज़ की नशरियात में एक बड़ा ही अहम और बाबरकत प्रोग्राम पेश किया जा रहा है। जिस किताब के हवाले से प्रोग्राम है, इस इंटरव्यूज़ में और आगे बयान में उलमाए किराम के बयानात में उस किताब के बारे में मुकम्मल तफसील से सब कुछ पेश किया जा रहा है। अलबत्ता मुसन्निफ़ के बारे में मैं चंद बातें अर्ज़ किए देता हूँ। जामिउल अदद व तारीख़ के मुसन्निफ़ का नाम है मोहम्मद हिदायतुल्लाह क़ासिमी। ये वही मोहम्मद हिदायतुल्लाह क़ासिमी है जिन्होंने रसूलुल अरबी जैसी किताब लिखी जो अरबी ज़ुबान में है, गैर मनक़ूत अल्फाज में है, सैकड़ों सफ़हात में है और ग़ालिबन अरबी ज़ुबान में दुनिया की वो पहली किताब है। ये वही मौलाना हिदायतुल्लाह क़ासिमी है जिन्होंने क़दीम अरबी और जदीद अरबी के फ़र्क को वाज़ेह किया है और जिन लोगों पर जदीद अरबी ज़ुबान का गलबा है उनको आगाह किया है कि कुरान और हदीस की ज़ुबान जदीद अरबी नहीं बल्कि क़दीम अरबी है। मौलाना हिदायतुल्लाह क़ासिमी ने जदीद अरबी की अगलात को बहुत ही वाज़ेह कर दिया है। ये वही मौलाना हिदायतुल्लाह क़ासिमी है जो अस्सरफ़ुल हादी और इस तरह अन्नहवुल हादी जैसी किताबें लिख चुके हैं। ये गैर मामूली सलाहियत के हामिल फ़र्द हैं, ज़ी शऊर हैं। इस तरह आज हम उनकी एक किताब का रस्म इजरा इस प्रोग्राम में पेश कर रहे हैं। मौलाना हिदायतुल्लाह क़ासिमी रियासत आसाम सोनीतपुर इलाके के रहने वाले हैं। अब फ़िलहाल देवबंद में रहकर एक दीनी इदारा चला रहे हैं। उन्हीं की किताब का इजरा पेश किया जा रहा है। आप मुकम्मल प्रोग्राम सुनें, ये बाबरकत प्रोग्राम है। इस वक्त सोशल इंडिया न्यूज़ के दफ्तर में अहले इल्म हस्तियाँ मौजूद हैं और ये ख़ास मकसद के लिए हैं। आज हमारे सामने एक किताब है जामिउल अदद व तारीख़। ये किताब आप देख सकते हैं और इस किताब के मौलिफ़ भी और मुसन्निफ़ भी हमारे दरमियान मौजूद हैं। और आज की मजलिस के किताब के रस्म इजरा के जो मेहमान खुसूसी हैं, जो जनाब मौलाना अब्दुल नूर जो है क़ासिमी साहब, जो मेरे बिल्कुल बाएं तरफ बैठे हैं। और हमें खुशी इस बात की है कि मौलाना साहब हमारे ज़िला शामली के रहने वाले हैं। मौलाना साहब फ़िलहाल कुवैत में मुक़ीम हैं। महामारी की वजह से हिंदुस्तान अपने वतन आए हुए हैं और इनके वालिद मोहतरम जनाब हाजी अब्दुल वहीद खतौली वाले वो शेखुल इस्लाम मौलाना हुसैन मदनी रहमतुल्लाह अलैह के खादिम ख़ास रहे हैं। इसके साथ साथ मौलाना साहब का जो असल पहचान, मौलाना अब्दुल नूर साहब की शनाख्त जो है और अहले इल्म के तबक़े में जो ये जाने जाते हैं वो इल्म नहू और इल्म सर्फ़ और इल्म अदब के माहिर के तौर पर जाने जाते हैं। इन तीनों उलूम में इन्हें महारत हासिल है। और अरबी सिखाने की जो बुनियादी किताबें हैं किताबुल मुअल्लिम है। इस तरह हमारे सामने जामिउल अदद व तारीख़ है और बहुत सारी किताबें हैं। मौलाना इनमें काफ़ी काम किया है, काफ़ी खिदमत अंजाम दी हैं और मौलाना इसी हवाले से अहले इल्म के दरमियान जाने जाते हैं। दूसरी हमारे जो दूसरे साहब हैं वो इस किताब के मुसन्निफ़ हैं मौलाना हिदायतुल्लाह क़ासिमी। मौलाना हिदायतुल्लाह क़ासिमी का तारुफ़ तहसील हासिल है और आप जो हैं असल में रसूलुल हुदा जैसी किताब के जो है मुसन्निफ़ हैं जो गैर मनक़ूत अल्फाज सिर्फ 14 लफ्ज़ों से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारक अरबी ज़ुबान में तैयार हुई है। इसके साथ साथ आप जो हैं और दूसरी किताबें हैं अस्सरफ़ुल हादी और अन्नहवुल हादी, इनके भी आप जो है मुसन्निफ़ हैं। आपकी कई किताबें हैं और आपका ज़ौक़ खालिस इल्मी ज़ौक़ है। आप हमारी इस किताब के मुसन्निफ़ हो, वो हमारे दूसरे तरफ हैं। और तीसरी हमारे जो जनाब हैं वो जनाब मुफ्ती उज़ैर अहमद क़ासिमी और आप जो हैं बुलंदशहर के रहने वाले हैं और मदरसा नाहिल उलूम पुराना हापुड़ में आप जो हैं मुदर्रिस हैं। और आपकी एक मशहूर किताब है कैंसर, जादू और दूसरी बड़ी बीमारियों का आसान कुरानी इलाज। इस किताब की बेहतर बात यह है कि इसका बंगला, गुजराती समेत तकरीबन 9 ज़ुबानों में तर्जुमा हो चुका है। हमारे सामने मोहतरम जो मौजूद हैं। इस तरह हमारी एक शख्सियत है मुफ्ती मोहम्मद शाहनवाज चांचकी हैं और आप हमारे सामने हैं बिल्कुल। और आप दारुल उलूम इलियासिया के मोहतमिम हैं और गांव मक्कनपुर बिल्कुल जो साइड में है वो है मौलाना मुफ्ती शाहनवाज साहब। आप गांव मक्कनपुर हरिद्वार के रहने वाले हैं। इसके साथ साथ हमारे सामने यानी इधर से चौथे नंबर पर जो हैं वो मौलाना मुफ्ती मुजीबुर रहमान क़ासिमी है जो जामिया हुसैनिया देवबंद से वाबस्ता है। ये 5 हस्तियाँ हैं। अब इनका तारुफ़ हो गया है। अब ज़ाहिर बात है हमें इस किताब का इजरा करना है तो हम इससे पहले कि किताब की गर्ज़ व गायत
کتاب کیوں لکھی گئی ہیں؟ جناب والا آپ کتاب کے مؤلف ہیں، جناب آپ صرف ہمیں مولانا ہدایت اللہ صاحب آپ اس بات پر کچھ روشن ڈالیں کہ کتاب لکھنے کی آپ کو کیا ضرورت پیش آ گئی؟ نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد۔ حضرات ناظرین، میں اس کتاب کا مؤلف ہوں، اور ہر مؤلف اپنی کتاب کی تعریف ہی کرتا ہے، اس لیے میں اس کتاب کے متعلق زیادہ بولنا نہیں چاہتا ہوں۔ میرے ساتھ ماشاءاللہ قابل اہل علم حضرات موجود ہیں، وہی لوگ اس کتاب کے بارے میں بتائیں گے۔ البتہ حضرت مولانا بلال صاحب دامت برکاتہم کا سوال یہ تھا کہ آپ نے یہ کتاب کیوں لکھی؟ اس میں مختصراً 2-3 جملہ یہ بول دوں کہ آج سے تقریباً 1 مہینہ پہلے میرا ایک مقالہ واٹس ایپ گروپ میں شائع ہوا، اس کا نام تھا ہمارا نصاب اور اخباری عربی۔ اس مقالے میں نے جدید اور اخباری عربی کے تعلق سے کافی گفتگو کی ہے کہ آج کل اخباری عربی در حقیقت اصلی عربی زبان کی ایک مسخ شدہ صورت ہے، محرف صورت ہے۔ اس میں بے شمار غلطیاں ہیں، صرفی غلطی، نحوی غلطی اور ترکیبی غلطی، ساخت کی غلطی، اور نہ جانے بہت سارے غلطی، اور ایام، سنین، تاریخ ہجری، تاریخ شمسی، ان تمام تواریخ کے لکھنے کے طریقے جو متنوع طریقے ہیں اور پیچیدہ ہیں، یہ ہماری کسی کتاب میں یکجا نہیں ہے۔ مجھے تو کوئی کتاب ایسی نہیں ملی، نہ اردو میں نہ عربی میں، جس کتاب میں یہ تمام چیزیں مفصلاً بیان کیے گئے ہوں۔ ایسا نہیں ہے، ایسی کوئی کتاب نہیں ملی۔ لہذا میں نے ضرورت محسوس کی کہ یہ موضوع، یہ میدان ہمیشہ سے تشنا رہا ہے، تشنگی کا شکار رہا ہے، لہذا اس میں قلم اٹھایا جائے۔ اور ہماری درسی کتابوں میں صرف عدد معدود کے بنیادی چند باتیں ہی آتی ہیں، چند مسائل ہی آتے ہیں، اسی پر اکتفا کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ بے شمار مسائل ہمارے درسی کتابوں میں نہیں ہیں، اور درسی کتابوں میں بہت ساری چیزیں اکثر نہیں ہیں۔ یعنی عدد معدود کے تعلق سے آپ یوں کہنا چاہیں کہ 7 حصہ کر کے ایک ہی حصہ ہمارے درسیات میں ہے، باقی 6 حصہ نہیں ہے، جس کی وجہ سے بھی ہمارے طلباء اور فضلاء بہت سے قواعد سے ناآشنا ہوتے ہیں، اور ناآشنا ہونے کی وجہ سے لکھنے میں، برتنے میں، بولنے میں غلطیاں کرتے ہیں۔ آج عرب بھی ہم سے غلطی کرنے میں کم نہیں ہے، عرب بھی غلطی کرتے ہیں، عجم بھی غلطی کرتے ہیں۔ لہذا میں نے اس کتاب میں عدد معدود کے تعلق سے عدد معدود کے جتنی ملحقات ہیں ان کو، اور قمری ایام، شہور اور سنین، اور ہجری ایام، شہور، سنین، اور تاریخ قبل مسیح، تاریخ قبل از ہجرت، تاریخ قبل از تاریخ، ان تمام چیزوں کو لکھنے کے جو طریقے ہیں ان سب طریقوں کو لکھا ہے۔ اور اس کے علاوہ آج کل کچھ نئی اصطلاحات عدد معدود کے تعلق سے وجود میں آئی ہیں، جیسے ملیون، بلیون، ملیار، ٹریلیون، سیکسٹیلیون، ان سب کو، اور اعداد اعشاری عدد کو لکھنے کے طریقے عربی کسی کتاب میں اس کے قواعد نہیں ہیں۔ تو میں نے سوچا ان سب کو قواعد کی شکل میں ڈھالا جائے، اور جو غلطیاں ہو رہی ہیں ان کی بھی اصلاحات کر دی جائے۔ چنانچہ متعدد جگہوں میں اخباری عربی کی غلطی اور اس کی اصلاح بھی اس کتاب میں شامل کی۔ اس کے میں نے بہت شدت کے ساتھ اس کتاب کی حاجت محسوس کی، بہت شدید ضرورت محسوس کی کہ میدان بالکل پیاسا ہے اور تشنا ہے، لہذا اس میں قلم اٹھایا جائے۔ تو میں نے اس میں محنت کی، اور اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے اللہ تعالیٰ نے مجھے توفیق دی، تو میں نے اس کتاب میں وہ سب چیزیں لکھی ہیں۔ اور باقی ناظرین سے دعا کی درخواست ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو اخلاص سے مالا مال فرمائے، اور اخلاصی کی بنیاد پر کوئی کتاب قبول ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ جس کو قبول کرے وہ قبول ہوتی ہے، وہ کتاب قبول ہو جاتی ہے، مقبول ہوتی ہے۔ اور اللہ کے نزدیک اگر قبول و مقبول نہ ہو تو پھر وہ کتاب قبول نہیں ہوتی ہے۔ بس میں سب سے دعا کی درخواست کر کے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔
नाज़रीन, दरअसल किताब एक बिल्कुल नए मौजू पर है, नए उसलूब में है, और ये किताब तकरीबन 244 यानी 250 सफ़ात में है। और किताब पर मुकदमा जनाब मौलाना अब्दुल नूर साहब कासमी जो हमारे मजलिस के मेहमान खुसूसी हैं उन्होंने लिखा है। मौलाना साहब, हमसे हमारा ये सवाल है कि किताब में क्या देखा आपने, और किताब का मेयार और पैमाना क्या है, क्या किताब में आपने देखा, क्या महसूस किया आपने किताब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जी मौलाना बिलाल अहमद साहब दामत बरकातुहुम, आपका सवाल बड़ा माकूल है। दरअसल बात यह है कि सदीक़ मुकर्रम जनाब मौलाना हिदायतुल्लाह साहब की जो किताब इस वक्त सामने है, जामिउल अदद व तारीख़, किताब के नाम से ज़ाहिर है कि ये किताब तारीख़ और अदद यानी अरबी की गिनतियों के मौजू और तारीख़ पर लिखी गई है, कि जिसमें हिजरी तारीख़ और ईसवी तारीख़ लिखने के तरीक़े और इसी तरह इससे मुताल्लिक़ जो पेचीदा मसाइल हैं, और जिसमें आम तरीक़े से तलबा को, असातिज़ा को, उदबा को या हत्ता के मुअर्रिख़ को, बड़े बड़े प्रोग्राम पेश करने वाले हज़रात को गलतियाँ पेश आती हैं और आती हैं, उन गलतियों की इस्लाह की गई है। और उसी के साथ साथ उसके बड़े मुअस्सिर और बड़े जामे क़वाइद इसमें बयान किए गए हैं। ये है कि इस किताब में जनाब मौलाना हिदायतुल्लाह साहब ने फ़न लुग़त, फ़न नहव और अदब की ऐसी मेयारी किताबों से इस्तिफ़ादा किया है, और उसमें से जौहर और लुब्बे लुबाब निकाल कर पेश किया है, जहाँ तक आम तरीक़े से रसाई नहीं हो पाती। मिसाल के तौर पर एक किताब है अल्लामा जलालुद्दीन सुयूती रहमतुल्लाह अलैह साहिब जलालैन की, और किताब भी उसका नाम है हमुल हवा में। अल्लामा सुयूती रहमतुल्लाह अलैह ने इस किताब को तस्हीरुल फ़वाइद, इर्तिशाफुज़ ज़रब और इसके अलावा तकरीबन 100 मुतून को सामने रखकर इस किताब का मतन तैयार किया, उसकी शरह लिखी हमुल हवा में के नाम से। तो जनाब मौलाना हिदायतुल्लाह साहब ने इस किताब के अंदर इस किताब से खुसूसी इस्तिफ़ादा किया और उसके लाल व जवाहिर को इस किताब में पेश किया। इसी तरह अल-मुक्तज़ब है, शरह तसरीफ़ है, और इसके अलावा बेशुमार बड़ी कीमती जो मेयारी किताबें हैं उन किताबों से इस्तिफ़ादा किया, और इस कीमती किताब को हमारे सामने पेश किया। तो इसका की सबसे बड़ी खुसूसियत यही है कि इस किताब के अंदर तमाम जो मेयारी किताबें हो सकती हैं, मुस्तनद माख़ज़ हो सकते हैं, उन किताबों से इसमें इस्तिफ़ादा किया गया है। मौलाना साहब माशाल्लाह आपने इसका बतलाया है। इसमें एक हमारा सवाल ये है कि आप ये बतलाएं कि क्या इस मौजू पर इससे पहले कोई उर्दू ज़ुबान में या कोई किताब किस ज़ुबान में आई है मुकम्मल तरीके से? मेरे इल्म के मुताबिक इस मौजू पर अरबी, उर्दू या फ़ारसी तीनों ज़बान में ये कहा जा सकता है कि इस मौजू पर इस मौजू पर के उसमें इस जामियत के साथ मसाइल का इहाता किया गया हो, ऐसी कोई किताब मौजूद नहीं है। ये पहली तसनीफ़ है जो इस मौजू पर आ रही है। अच्छा, हमारे मौलाना साहब एक सवाल आप ये है, क्योंकि किताब में जो इस्तिलाहात हैं वो बहुत जामे हैं और खालिस इल्मी इस्तिलाहात हैं, और जो अंग्रेज़ी इस्तिलाहात जिनका मौलाना साहब ने बतलाया कि उनका इस्तेमाल और तरीक़ा इस्तेमाल भी गलत हो चला है। तो जो तलबाए मदारिस हैं, जो तलबाए इल्म दीन हैं, उनकी इस्तिफ़ादे की नीयत क्या होगी किताब से? किताब से इस्तिफ़ादे का कि उसमें जो उसूल बड़े जामे और मुरत्तब अंदाज से पेश किए गए हैं, जगह जगह मौलाना ने उसमें मिसालें पेश की हैं, और जहाँ जहाँ पर भी वो अगलात हैं उसकी बिल्कुल मुदल्लल तरीक़े से मिसालें देकर और दलील पेश करके उसकी निशानदेही की है। तो उससे उम्मीद है कि तलबा और असातिज़ा यकसां तौर पर फ़ायदा उठाएँगे। अब देखिए हमारे साथ में हमारे तीसरे साथी हैं मौलाना मुफ्ती अज़ीज़ुर्रहमान साहब कासमी हैं। आप बुलंदशहरी हैं, और जैसे मैंने अभी अर्ज़ किया था
हाँ, मुफ्ती जो है उज़ैर अहमद कासमी बुलंदशहरी, और जैसा हमने अभी अर्ज़ किया था कि आप कैंसर, जादू और दूसरी बड़ी बीमारियों का आसान कुरानी इलाज के मुसन्निफ़ हैं, जो 9 ज़ुबानों में उसका तर्जमा हो चुका है। किताब के बारे में मौलाना कुछ आप ज़रा रोशनी डालिए। हज़रत मुफ्ती हिदायतुल्लाह साहब जो है, ये माशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला ने इनको अरबी ज़ौक़ और अरबी सलाहियत में एक ख़ास मकाम दिया है, और इसकी शाहिद आपके कलम से निकली हुई मुतअद्दिद कुतुब भी हैं। उनमें से सबसे अहम किताब रसूलुल हुदा है, या मैं यूँ कहूँ कि हज़रत मौलाना को जो एक गैरत इस्लामी होनी चाहिए एक मुसलमान की, और एक अरबी के किसी तालिब इल्म को जो सही गैरत इस्लामी होनी चाहिए, अल्लाह तबारक व तआला ने इनके दिलो दिमाग में वो चीज़ कूट कूट कर भर दी है। रगो पे के अंदर ये चीज़ समाई हुई है। जैसा कि अभी आपने सुना कि अखबारी अरबी के हवाले से किसी के खौफ और किसी के लौमत लाइम की परवाह किए बगैर इतना शानदार कलाम किया। मैं तो कहता हूँ कि इनकलाबी इन्होंने वो रिसाला लिखा हमारा निसाब और अखबारी अरबी के हवाले से। और भी इस तरह की रसूलुल हुदा को आप ले लीजिए, उसमें नहीं है, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारका है। तो इस तरह से इनकी गैरत ने गवारा न किया कि तवारीख़ और सिनीन में ये गलती होती रहें और हम यहाँ लेटे हुए देखते रहें, बैठे हुए देखते रहें, ये हमें गवारा नहीं है। चुनांचे मुसन्निफ़ ने कलम उठाया, और ऐसा नहीं है कि यूं ही आहिस्ता से कलम उठाया और लिख मारा, नहीं, बहुत एक तवील मेहनत इसके पीछे है। जब भी मुलाकात हुई तभी इस दर्द का इजहार करते रहे, और उस दर्द को फिर इन्होंने, मैं कहता रहा कि भाई किसी तरीके से ये कागज़ व किरतास के हवाले कर दिया जाए। चुनांचे अल्लाह तबारक व तआला ने तौफ़ीक़ बख्शी, और ये बावजूद है कि पिछले दिनों कुछ बीमार से भी रहे, उसके बावजूद कलम उठाया और माशाअल्लाह जो काम किया है, बस ये कह सकते हैं कि दरिया को कोज़े में समो दिया है। और किसी अरबी के तालिब इल्म को ये हरगिज़ गवारा नहीं है कि इस किताब को नज़रअंदाज करके और वो आगे चला जाए किसी भी वजह से। और मैं तो कहता हूँ कि मुसन्निफ़ की कोई भी, इस मुसन्निफ़ की तमाम किताबें आप देखेंगे एक से बढ़कर एक है अल्हम्दुलिल्लाह, जो इनके लिए बहुत कुछ सामान मुहैया करती है। मैं बहुत दुआ करता हूँ अल्लाह तबारक व तआला से, अल्लाह तबारक व तआला इसको कबूल फरमाए, और ख़ास तौर से असातिज़ा और अरबी के तलबा के लिए इसको फ़ायदे की चीज़ बनाए, खूब से खूब तर हमें फ़ायदा उठाने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। हमारे साथ में चौथे मेहमान हमारे मौलाना मुफ्ती मुजीबुर रहमान साहब हैं, और हम इससे पहले आपको बतला दें, जैसे आप इस पर देख सकते हैं कि किताब पर जमियतुल उलमा हिंद के सदर मोहतरम हज़रत मौलाना सैयद अरशद मदनी की तकरीर है। किताब में आप साफ देख सकते हैं। और मौलाना मुजीबुर रहमान साहब, चूँकि आप मौलाना हिदायतुल्लाह कासमी के साथ रहने वाला आदमी हैं, आप ये बताइए कि मौलाना साहब का तरीका क्या होता है किताब लिखने का? जब ये किताब लिखने में आते हैं क्या सोचते हैं, क्या इनके ज़हन में होता है? थोड़ा इस पर रोशनी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। मोहतरम समईन, हज़रत मौलाना मुफ्ती हिदायतुल्लाह साहब कासमी ये हकीकत में मेरे उस्ताद हैं, और देखने वाले दोस्त समझते हैं, और हज़रत मौलाना भी मेरे साथ, मुझे छोटे भाई समझ के मेरे साथ हमेशा शफ़क़त का मामला फरमाते हैं। तो ये किताब हकीकत में 3 साल से मैंने दरख्वास्त की थी, तकरीबन 3 साल से मुसलसल दरख्वास्त की, आदत मादूद के हवाले से आप एक जामे किताब लिख दीजिए। चूँकि हमने भी दरस निज़ामी के अल्लाह ताला के फजल करम से इल्म हासिल किए हैं, तो हमारे दरसियात में जो किताबें हैं
عدد معدود کے جو قواعد اس میں ہیں، جتنے قواعد ہے وہ صحیح ہے، لیکن عربی دنیا میں جو حسابات وغیرہ، اسی طریقے سے مہینہ کو بیان کرنا، سال کو، اسی طریقے سے کسی کی وفات ہو گئی ہے، کتنے سن میں وفات ہوئی ہو، مکمل طور پر اگر ہم عربی زبان میں بولنا چاہتے ہیں تو بہت کمی محسوس ہوتی ہے، بہت مشکلات پیش آتے ہیں۔ تو اس لیے یہ کہنے پر میں مجبور ہوں کہ ہمارے درس نظامی میں جتنی کتابیں ہیں، چاہے وہ ہدایت النحو ہو، کافیہ ہو، شرح جامی ہو، عدد معدود کے حوالے سے جتنے قواعد ہیں اور عربی زبان کے دنیا کے سامنے جب رکھیں گے وہ آٹے میں نمک کے برابر ہے۔ جی جی اس سے مکمل تچنا کافر نہیں ہوتا ہے۔ اور حضرت مولانا اگرچہ عمر میں دیکھنے میں ابھی 40 سال کے نہیں ہوئے، لیکن صحیح بات یہ ہے حضرت والا سے ہمارا تعلق جو ہے 20 سال پرانا ہے۔ جی جی بیچ میں کچھ عرصے کے لیے فاصلہ ہو گئی ہے، وہ باہر چلے گئے تھے یا ہمارے تعلیمی ادارہ بدل گئے۔ بہرحال میں 20 سال سے جانتا ہوں، اور حضرت مولانا کے بارے میں میں یہ بالکل یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ عمر اگرچہ 40 سال نہیں ہے، لیکن کم سے کم 17-18 سال پہلے یہ عربی کے ماہر عالم بن چکے ہیں، عربی زبان کے اللہ بالکل پورا مہارت تامہ حاصل ہو چکا ہے 15-16 سال 18 سال پہلے۔ یہ ایسا نہیں ہے اچانک کوئی کتاب لکھ رہے ہیں، اور اس کتاب کے تو اصلی تعارف پتہ لگے گا۔ جی اور مولانا کے جتنی کتابیں ہیں، فن نحو میں النحو الہادی کتاب ہے، کوئی بھی اس کو اگر دھیان سے غور سے وقت نکال کے فارغ ہو کے پڑھیں گے تو اگر ان کے اندر انصاف اور اخلاص ہوگا تو یہ کہنے پر مجبور ہوگا کہ ہمارے درس نظامی میں جتنی کتاب ہے کوئی کتاب اس کے مقابلے کا نہیں ہے۔ جی النحو الہادی میں ہے کیا؟ جو غیر ضروری قواعد جو ہماری کتابوں میں ہے اس سے وہ کتاب پاک ہے، اور جن اہم مباحث سے ہمارے درس نظامی کی کتاب خالی ہے ان مباحث کو ہم مدلل اور محقق انداز میں اس کو تحریر کیا گیا ہے۔ اسی طریقے سے الصرف الہادی، تو فن صرف سمجھتے ہی ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ فن صرف میں گردان کے علاوہ کیا ہوگا، اور ہم نہایت اس کو آسان سمجھتے ہیں۔ جہاں تک آسانی کی بات ہے، علم صرف میں جو میزان الصرف کے جو وہ ہے وہاں تک تو آپ آسان کہہ سکتے ہیں۔ اس کے بعد جو تعلیلات ہوتے ہیں جی جی اس کے بارے میں ہم کیا کہہ سکتے ہیں، ہم چھوٹے آدمی ہیں۔ حضرت مولانا نور عالم خلیل امینی صاحب فرماتے ہیں کہ دورے سے فارغ ہو کر ادب میں آتے ہیں، ان کے صرف کچا ہوتا ہے۔ تو صرف کچا ہونے کے کیا مطلب؟ نصرہ انصول تو کچا نہیں ہے، اس کے مطلب وہ تعلیلات میں کمزور ہوتا ہے، جس کی وجہ سے قرآن حدیث کے صحیح ترجمہ کرنے میں، اس کے مادہ تک رسائی میں، اس کے صحیح مفاہیم کو نکالنے میں وہ غلطی کرتے ہیں۔ تو اس لیے علم صرف میں بھی ہمارے پاس ایسی کتاب ہونی چاہیے جو ہمیں بالکل اصل مادہ تک پہنچائے، اور اس کے اندر کیا تبدیلی آئی ہے، اس کے اندر اس کے اصلی شکل کیا ہے، اور اس کے تعلیل ہونے کے بعد کیا شکل اس کی ضرورت تھی۔ تو اس کے حوالے سے علم الصیغہ جو ہے بہت نہایت معتبر کتاب ہے، لیکن وہ فارسی میں ہے، اور اس کے قواعد جو ہے ہنوز مشکل ہے، اور رٹا دیا جاتا ہے، یاد ہو جاتا ہے، عملی میدان میں آ کے ہم اس میں بہک جاتے ہیں۔ تو یہ جو کتاب ہے الصرف الہادی، اس کے اندر جو تعلیلات کو جس انداز سے بیان کیا گیا اور قرآن پاک سے مثالوں کو وہاں لیا گیا، اس کے مطالعہ کرنے سے اور ایک ایک قاعدے کو سمجھ کر اس کو فٹ کرنے کے بعد علمی صرفی دنیا میں کوئی خامی نہیں رہتی۔ پھر اس کتاب میں الباقیات الصالحات کے عنوان پہ نہایت شاندار ایک باب ہے۔ ہم تو شاید موضوع سے آگے جا رہے ہیں۔ تو یہ دیکھیے اصل کتاب تو جامع العدد و تاریخ پہ ہم بیان کر رہے ہیں، تو مصنف کے دیگر کتابوں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں یہ کتاب اچانک نہیں لکھی گئی ہے، کم سے کم 1 سال سے اس کا کام ہو رہا تھا، بیچ میں دوسرے کام کی وجہ سے روکا گیا۔ تو ہم نے جو درخواست کی تھی کہ عدد معدود کے کوئی کتاب لکھ دیجیے، تو حضرت مصنف نے آگے بڑھ کے اس پر نہایت قیمتی مباحث لائے ہیں، جو اس وقت دعویٰ کیا جا سکتا ہے کہ دنیا میں کوئی ایسی کتاب نہیں ہے، نہ اردو دنیا میں نہ عربی دنیا میں۔ عربی دنیا کی بات اس لیے ہم کر رہے ہیں، یہ انٹرنیٹ کا دور ہے، کسی کو یقین نہ ہو سرچ کر کے دیکھ سکتے ہیں کہ کوئی ایسا رسالہ آپ کو نہیں ملے گا
जो आदत मादत के हवाले से कोई कायदा को नहीं छोड़ा गया। इसी तरीके से ये तारीख और सिनीन बल्कि तारीख के इतिहास और उसके हिस्ट्री को बताया गया है, और नहायत मुहक्कक और मुदल्लल अंदाज में और नहायत मोतबर तरीन माखिज से इसको लिया गया है। तो इसलिए ये किताब ये नहायत ज़रूरी है हम में से हर एक तालिब इल्म के लिए, आलिम के लिए, मुदर्रिसीन के लिए और उदाबा के लिए, सब के लिए ये साथ ज़रूरी है। और ये इसके मुकदमा पढ़ने से पता हो जाएगा, इसमें हज़रत मौलाना अरशद मदनी साहब दामद बरकातुहुमुल आलिया के नहायत कीमती तकरीर है, उसमें हज़रत ने यही फरमाया है कि हर तालिब इल्म और मुदर्रिसीन के काम की चीज़ है ये। तो हम तो यही दुआ करेंगे कि अल्लाह ताला किताब को कबूल फरमाए और हज़रत मुसन्निफ़ के उम्र में अल्लाह ताला बरकत फरमाए, उनको सेहत क़ुव्वत आफ़ियत फरमाए, इनके साया हमारे सरों पर तादर बाक़ियत कायम और दायम अता फरमाए। इनके अंदर जो अल्लाह ताला ने उलूम के ख़जाना रखे है, उससे आइंदा भी हम ये उम्मीद और तवक्को रखते हैं कि मुफीद से मुफीद तरीन किताबें हमारे सामने आए। और मैं हर तालिब इल्म से गुजारिश करता हूँ कि ज़रूर इस किताब को हासिल करें और इससे फ़ायदा उठाएं। अल्लाह ताला हम सबको नेक अमल की तौफ़ीक़ अता फरमाए। मौलाना साहब, आप देख सकते हैं किताब की यह एक फ़हरिस्त है आपके सामने। किताब के मबाहिस कितने उम्दा हो सकते हैं, और ये मुख्तसर इससे अंदाज़ा आप लगा सकते हैं कि इस तरह बड़े कीमती मबाहिस हैं किताब के अंदर। अब हमारे आखिरी मेहमान रह गए हैं जनाब मुफ्ती शाहनवाज साहब चांचकी, जो दारुल इलियासा के खादिम हैं, मक्कनपुर हरिद्वार के रहने वाले हैं। मौलाना साहब, इस किताब से तलबा किस तरह फ़ायदा उठा सकते हैं और अहले इल्म की नज़र में किताब का क्या मकाम है, थोड़ा सा आप इस पर रोशनी डालें। अल्हम्दुलिल्लाहि व कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्न इब्राहीम काना उम्मह सदक़ल्लाहुल अज़ीम। व क़ाल तआला हुवल्लज़ी जअलश-शम्स ज़ियाअन वल क़मरा नूरन वक़द्दरहु मनाज़िला लितअलमू अददस-सिनीन वल हिसाब। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। एक फ़ारसी शायर कहता है, एक अरबी शायर कहता है, लैसा अलल्लाहि बिमुस्तनकरी अन यजमअल आलम फी वाहिदी। मौलाना हिदायतुल्लाह साहब, जिनकी किताब का रस्मी इजरा हो रहा है और तरतीब में उनकी ये गालिबन छठी किताब है, मूजज़, हिदायतुल मुख्तार, अन्नहुल हादी, अस्सरफुल हादी, रसूलुल हुदा। इससे पहले मेरे इल्म के मुताबिक 5 किताबें हैं और ये तरतीब में छठी किताब है। मौलाना को जब मैं देखता हूँ, मेरे मुआसिर हैं, लेकिन हकीकत का एतराफ़ ये एक फरीज़ा भी है और हक़ भी है और ज़रूरी भी है। तो ये शेर मुझे बार बार याद आता है और मैं चाहता हूँ कि मुआसरत को ही सामने रखकर मौलाना का वाकई मानों में तारुफ़ कराया जाए, उनकी किताब का तारुफ़ कराया जाए। जी जी जी। और जिस चैनल ने से उनकी बिस्मिल्लाह हुई है, और वो ख़ुद भी मुबारकबाद के मुस्तहिक़ होंगे इस सिलसिले में कि आगे चलकर उनके चैनल की जो खिदमत हैं उनमें जो सर फहरिस्त खिदमत होगी और सर फहरिस्त उनके चैनल का जो तारुफ़ होगा, मैं समझता हूँ कि रसूलुल हुदा और मौलाना की जो दूसरी किताबें हैं ये सर फहरिस्त रहेंगी। बिल्कुल बिल्कुल। और ये खिदमत उनके लिए आखिरत में निजात और मग़फ़िरत का ज़रिया बनेगी। बेशक। किताब के ताल्लुक़ से पहली बात यह है कि हम सब जो तारुफ़ करा रहे हैं तो किसी मनसूबा बंदी के साथ में नहीं है। हम में से कोई भी ऐसा नहीं है जिसने का नेट का मशगला हो और वो किसी की ज़ात या किताब का तारुफ़ वो नेट पे कराता हो और इसकी मनसूबा बंदी के साथ में इस काम को करता हो। इसलिए आप देख रहे होंगे सबके अंदर बदाहत है, इर्तिजाल है और फिल बदी जो कुछ जहन में आ रहा है वो कह रहे हैं। मौलाना आदिल साहब के कुछ शौक़ दिलाने पे, तवज्जो दिलाने पे सब ने इसका हौसला किया है और अपने अपने एतबार से तारुफ़ करा रहे हैं। आखिर में चंद बातें अर्ज़ करके मैं भी इस अपना फरीज़ा अदा करता हूँ। पहली बात, किताब के ताल्लुक़ से मैं जो कुछ कहूँगा तो वो सीमा पर मबनी नहीं है। रमज़ान में मैंने इस किताब का 2 मरतबा लफ्ज़न कह लीजिए, सबकन कह लीजिए, मुकम्मल मुताला किया है, 2 मरतबा।
اور جب بھی موقع ملتا تھا تسلسل کے ساتھ میں کیا ہے. ایسا بھی نہیں کہ درمیان میں وقفہ ہو گیا, تسلسل کے ساتھ میں لفظاً سبقاً مطالعہ کیا ہے. اور چونکہ مولانا نے میرے اوپر اعتماد کرتے ہوئے اور اردو زبان سے تعلق ہوتے ہوئے, اپنی مادری زبان ہوتے ہوئے تصحیح کی ذمہ داری وہ مجھے دی تھی, تو ظاہر فنی اعتبار سے جو تصحیحات ہیں وہ اصلاً مولانا عبد النور صاحب کی ہیں, اور وہ بھی طویل مناقشے کے بعد ہیں مؤلف کے ساتھ میں. اور ہماری جو تصحیحات ہیں تو وہ ثانوی درجے کی ہیں, کتابتی اغلاط ہو جاتی ہیں, کچھ سہو ہو جاتا ہے. اور جہاں تک فنی تصحیحات کی بات ہے تو اس میں تو ہم نے خود اور اس سے استفادہ کیا ہے. 2 مرتبہ سبقاً مطالعہ کرنے کے بعد میں اس کا اعتراف کرتا ہوں کہ مجھے اس باب میں عملی طور پر بہت زیادہ فائدہ ہوا ہے. ماشاءاللہ, واہ. اور میرا ایک سلسلہ چلتا ہے گزارشات کے نام سے, شاہی گروپ ہے جو اہل علم کا ہے. گزارشات کے نام سے ایک سلسلہ ہے جو لاک ڈاؤن میں ہی شروع کیا ہے. 19 قسطیں اس کی ہو چکی تھی, آخری 7 قسطیں حضرت مفتی سعید صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے اوپر تھی اور ان کے علمی خدمات کے اوپر. تو وہ سلسلہ میں نے یہاں 19 پر موقوف کر کے جب کتاب سامنے آئی تو اعتراف حقیقت پر مبنی ایک معاصر کی شہادت, اس عنوان سے 20ویں قسط میں نے 20ویں قسط میں اسی کتاب کا تعارف کرایا ہے. انشاءاللہ وہ بھی میں آپ کو مولانا عادل صاحب کو بھیج دوں گا, وہ اپنے چینل کے ذریعے اور اپنے انقلاب اخبار کے ذریعے اسے آگے پہنچا دیں گے. ایک بات تو یہ ہے کہ خود عملی طور پر مجھے بہت فائدہ ہوا ہے. اس مضمون میں جو میں نے خاص بات بیان کی ہے وہ یہ ہے کہ ہر علم و فن میں بہت زیادہ مشکل ہوتے ہیں جنہیں ہم اپنی علمی اصطلاح میں معرکۃ الآراء مباحث کہتے ہیں. تو اسی طرح نحو میں بھی یہ کچھ مشکل مباحث ہیں اور ایسے دسیوں ہیں. ان میں اگر مشکل المشکل کہا جائے اور رأس المشکلات اگر کہا جائے تو یہ عدد و معدود اور تاریخ و سنین کا مسئلہ ہے, تلفظ کرنے کے اعتبار سے بھی اور کتابت کے اعتبار سے. عملاً یہ دیکھنے میں آیا ہے لکھتے ہیں جب غلطیاں ہوتی ہے, بولتے ہیں جب غلطیاں ہوتی ہے, بلکہ اس باب میں بہت سے لطائف بھی ہیں. اچھا ایسا بھی ہوتا ہے کہ ایک آدمی ٹھیک سے عبارت پڑھتا جا رہا ہے. میں نے خود عملاً تجربہ کیا کہ بہتوں کو عربی کتاب دی, طلبہ کو, کچھ ملنے جلنے والوں کو, کہ آپ ذرا عبارت پڑھیں. عبارت پڑھتے پڑھتے جب عدد معدود آتا ہے تو وہ اسے اپنی مادری زبان میں ایک دم سے 1410 ہجری یعنی عربی عبارت پڑھی جا رہی ہے, اور جب عدد و معدود آتا ہے تو اس طریقے سے 1410 ہجری ایک دم سے اپنی مادری زبان کی طرف لوٹ جاتے ہیں. اور اگر پھر دوسری الجھن اس میں ہوتی ہے, اگر کہنا چاہتے ہیں کہ دائیں سے کہیں بائیں سے کہیں, پھر معرف باللام کہیں غیر معرف باللام کہیں, پھر جیسے فہرست دیکھنے سے آپ نے فہرست کا تذکرہ کیا ہے, کہیں ایسا نہ ہو کہ میں موضوع سے ہٹ جاؤں, اس کا بھی تذکرہ کر دیتا ہوں. تقریباً 9 صفحات پر کتاب کی فہرست 9 صفحات پر مشتمل ہے. سب سے پہلے میں نے دیکھا کہ جلی عناوین ہیں, جو مرکزی عناوین ہیں ابھرے ہوئے, تو پھر اس کے بعد میں ذیلی عناوین ہیں. تو اتنا تو سبھی کتابوں میں ہوتا ہے, لیکن اس کے بعد میں جو ذیلی عناوین ہیں ان کے تحت میں پھر دوسرے عنوانات ہیں, چھوٹے عنوانات ہیں. ان میں ایک جو ترتیب ہے تو بڑی دلچسپ ہے. مثلا ایک عنوان قائم کریں گے عدد کا بیان, عدد و معدود کا بیان. پھر عدد کے تحت ایک انفرادی الگ سے ایک عنوان قائم کریں گے عدد ترتیبی کا بیان. پھر ترتیب کے تحت الگ سے پھر عنوانات قائم کریں گے کہ ترتیب کی اتنی قسمیں ہیں, ترتیب رقمی, ترتیب عددی, ترتیب ابجدی, ترتیب الف بائی. تو اس طریقے سے جو حسن ترتیب ہے, فہرستوں کو دیکھنے سے ایک دم سے طبیعت پر جن چیزوں کا اثر ہوتا ہے اس میں چند باتیں ہیں. نمبر 1, فہرست, اور میں نے تو کتاب بھی پڑھ رکھی ہے, لیکن فہرست دیکھنے سے اتنا اندازہ ہوتا ہے کہ کتاب جامع ہے, جامع اور مانع ہے, اور اپنے مضمون پر پورے طور پر حاوی ہے, جس کا اندازہ اس سے ہوتا ہے کہ تقریضات میں اور مقدمے میں اس بات کو خاص طور سے کہا گیا ہے کہ کتاب کی حیثیت موسوعے کی ہے, انسائکلوپیڈیا کی ہے. اور اردو, عربی, فارسی کا جن لوگوں کا مطالعہ ہے انہوں نے 2 ٹوک الفاظ میں یہ بات کہی ہے, لکھی ہے کہ اس موضوع پر اس سے جامع کتاب اب تک نہیں آئی ہے. ماشاءاللہ. اور جن مصادر کو جگہ دی گئی ہے, مراجع ماخذ کو, مولانا عبد النور صاحب نے ان میں سے کچھ کتابوں کا نام بھی لیا ہے, وہ بہت بلند پائے کی ہے. ان میں سے میں اپنے طور پر یہ سمجھتا ہوں کہ اکثر مصادر و مراجع وہ ہیں جو ہمارے یہاں سننے میں نہیں آئے ہیں.
اور پھر اگر سننے میں آئے ہیں تو ان کا نام ہی سنا ہے, مطالعہ نہیں ہے, اور اگر مطالعہ ہے تو عام فہم انداز میں ان کا رواج نہیں ہے یہاں پر. تو اس اعتبار سے بھی دوسرے فہرست سے یہ بھی اندازہ ہوتا ہے کہ کتاب میں جو حسن ترتیب ہے اور سلیقہ بہت ہے. جیسے میں نے ابھی یہی بتلایا ہے, حسن ترتیب کے ساتھ ساتھ میں سلیقہ اور حسن تفہیم, حسن ترتیب, حسن تفہیم اور سلیقہ مندی. چنانچہ حضرت مولانا ارشد مدنی صاحب دامت برکاتہم نے اپنی تقریر میں سلیقہ مندی کو اور خاص طریقے سے سراہا ہے. چند باتیں ہیں, وہ کہتے ہیں کتاب میں سلیقہ بہت ہے, کتاب مفید اور نافع بہت ہے, جامع اور حاوی بہت ہے, اور موسوعہ ہونے کو, نئی کتاب ہونے کو, اس کو تو سبھی کہہ رہے ہیں. پھر اس کے علاوہ جس انداز سے وہ احاطہ کرتے ہیں مضامین کا, تو میں اپنے طور پہ سوچتا ہوں کہ مولانا کا ذہن کس طرف کو چل رہا ہے. دو باتیں میری سمجھ میں آتی ہیں ان کی پانچوں کتابوں کا مطالعہ کر کے, اور اب بشمول چھٹی کتاب, کہ ان کا ذہن دو طرف چل رہا ہے. نمبر ایک تمحیصات, تنقیحات, اور نمبر دو تجمیع. ایک تو وہ اس سے جو ان کا متعلقہ مضمون ہوتا ہے اس سے متعلق مباحث کہیں بھی ہوں, ایسا لگتا ہے جیسے اسے جو ضروری کتابیں ہیں جہاں تک مطالعہ کرنا چاہیے ایک حد تک جو دستیاب ہو سکتے ہیں, وہ وہاں تک سب کا مطالعہ کر کے, اور پھر نقل نہیں. یہ بھی خاص بات ہے کہ جتنی بھی کتابیں ہیں ان میں نقل نہیں ہے. اصطلاح بنائیں گے, کتنی ہی کتابوں کا مطالعہ کریں, لیکن اصطلاح کی جو تعبیرات ہوں گی وہ سب اپنی ہوں گی, اور پھر جامع معنی قیودات کے ساتھ میں ہوں گی, ابھرتی ہوئی ہوں گی, اور اس کے علاوہ ادبی انداز بھی لیے ہوئے ہوں گی. یہ سب خوبیاں جو پھر آپ کہیں گے کہ آپ مضمون سے, عنوان سے ہٹتے جا رہے ہیں. تو ایک بات تو یہ ہے کہ مولانا مضامین کا احاطہ کرتے ہیں, وہ کہیں بھی ہو, جس کا اندازہ آپ اس سے لگا لیجئے جامع العدد و تاریخ سے, کہ اتنی معرکۃ الآراء بحث ہونے کے باوجود آپ ذرا عملی طور پر دیکھیں کہ کتنے لوگوں نے قلم اٹھایا ہے, اور پھر قلم اگر اٹھایا ہے تو کیا یہ جامعیت موجود ہے, اور اگر کسی درجے میں احاطہ بھی کیا ہے تو یہ حسن ترتیب, یہ حسن تفہیم, یہ سلیقہ مندی, اور یہ جداول کا انداز, اور یہ دائیں طرف سے یہ انداز رہے گا, بائیں طرف سے یہ انداز رہے گا. اور قرآن مثالوں کو اگر آپ خاص طور سے دیکھیں, مثالیں اتنی دلچسپ ہیں کہ عدد و معدود جیسی خشک بحث کہہ لیجئے, اور اس میں ساری مثالیں قرآن شریف سے, حدیث شریف سے, صحابہ کی زندگی سے, اسلامی تاریخ سے, اس میں جو مثالیں دی ہیں حیرت ہوتی ہے. میں جب مثالوں کو پڑھتا ہوں تو ادھر تاریخ کہے کیسے, پڑھے کیسے, لکھے کیسے اور پڑھائے کیسے, یہ الگ ہے, اور خود تاریخ کا علم ہو رہا ہوتا ہے. احادیث سے مثالیں آتی ہیں, خود نصیحتوں کا علم ہو رہا ہوتا ہے. تو یعنی اپنے موضوع کے ساتھ ساتھ میں دوسرے جو فوائد ہیں وہ اس پر مستزاد ہیں. تو یہاں پر ایک بات میں اور کہوں گا کہ جب یہ بات آئی کہ معرکۃ الآراء بحث ہے لیکن کوئی چھیڑتا نہیں ہے, ہمارے یہاں ایک لمبے عرصے سے یہ سلسلہ چلا آ رہا ہے کہ ہم یا تو آسان موضوع پر قلم اٹھائیں گے, مشکل موضوع پر اولاً تو قلم نہیں اٹھایا جاتا ہے, اور اگر کوئی اٹھاتا ہے تو اس میں جب وہ مشکلات سامنے آتی ہیں, خاص طور سے زیادہ مشکل مباحث جو ہوتے ہیں انہیں اجمالی طریقے سے بیان کر کے سیٹل دیتے ہیں, یا کما حق ان کی تفہیم نہیں ہو پاتی ہے. مولانا کا مزاج یہ بتلا رہا ہے کہ جب تک آسان مضامین رہتے ہیں انہیں کوئی خاص دلچسپی نہیں ہوتی, گویا کہ وہ طلباء کے استفادے کے لیے لکھ دیتے ہیں. ان کا قلم جو اس وقت جوش میں آتا ہے, ان کی طبیعت اس وقت ابلتی اور ابھرتی ہے جس وقت مشکل مضامین آتے ہیں, پھر وہ جیسے اسے آسان کر کے بیان کرتے ہیں اور خوب مثالوں کے انبار لگا دیتے ہیں, تو اس وقت پھر مشکل مضامین پڑھنے کا اور انہیں سمجھنے کا بھی مزہ آتا ہے. تو خیر, اس اعتبار سے میں نے جو گزارشات کی 20ویں قسط تھی اس میں اس کا اعتراف کیا ہے, اعتراف حقیقت پر مبنی ایک معاصر کی حقیقت پر مبنی شہادت. مولانا عبد النور صاحب کا مقدمہ میں نے دیکھا ہے, تو اور اب اس وقت ان کی باتیں بھی سنی ہیں, اس سے کے تعلق سے میں نے اپنے مضمون میں ایک جملہ کہا ہے کہ مولانا ان کے دوست بھی ہیں, رفیق ہیں, لیکن یہ حقیقت ہے کہ جو کچھ انہوں نے کہا ہے وہ مبنی بر حقیقت ہے, مبنی بر عقیدت نہیں ہے. اور زیادہ تر آپ یہ دیکھیے کہ عام طور سے عقیدت میں بھی آدمی کچھ باتیں کہہ دیتا ہے عقیدت میں, لیکن
अगर जिसके जहन में ये बात है कि 63 दिन में रसूलुल हुदा कैसे लिखी जा सकती है, गैर मनकूद किताब जो आप अभी तारुफ करा रहे थे, अगर उसका कोई तसव्वुर करे तो इनमें से जो कुछ तारुफ कराया जा रहा है वो हकीकत से कम तो है, पूरी हकीकत नहीं, और हकीकत से ज़्यादा तो है ही नहीं। इसलिए ना इसे मुबालगा कहा जा सकता है, ना अकीदत पर मबनी कहा जा सकता है। जो कुछ भी इस पर तकरीज़ात हैं, मुकद्दमात हैं, और जो कुछ यहाँ इस वक्त तारुफ कराया गया है, तो ये पूरा का पूरा इंशाअल्लाह ये बसीरत के साथ में और यकीन के साथ में ये बात कही जा सकती है कि ये हकीकत पर मबनी है। अल्लाह ताला इस किताब को मुफीद और नाफे बनाए और सबको इससे ज़्यादा से ज़्यादा इस्तिफ़ादा करने की तौफीक अता फरमाए। नाज़रीन, आपने देखा इस किताब का रस्म इजरा हुआ है और हमें खुशी इस बात की है कि हमारे उलमा दीन ने और हमारे जो मौलाना अब्दुल नूर साहब हैं, वो पहली बार उनका ये ज़िंदगी का पहला इंटरव्यू है, पहला किसी मतलब पूछाई है। और उधर जो है वो किताब आप देख रहे हैं, उधर हमारे मुफ्ती साहब का ऐसा पहला इंटरव्यू है, और हमारे जो अजीज़ हैं फादिल साथी जनाब जो है मुफ्ती शाहनवाज साहब, गालिबन वीडियो पहला बयान ऐसा है। और उधर हमारे और आलिम दीन हैं मौलाना जो है मुफ्ती मुजीबुर रहमान साहब। तो आपसे दरख्वास्त ये है कि पहला मेरा ख्याल ये था कि मैं कुछ इंटरव्यू में एडिट करूँगा, लेकिन अब मैंने एडिट करने की बात ध्यान से निकाल दी है। अहले इल्म से ये आवाम के लिए नहीं है। अहले इल्म से दरख्वास्त ये है, आप किताब का मुताला करें, आप इस पूरी इंटरव्यू सुने, जहाँ कोई कमी आपको दिखे आप बिला किसी अकीदत के, बिला किसी वाबस्तगी के पर जस्ता आप इस पर नोट कर लिखें। यह हमारा नंबर है 96 27 70 90 14। आप हमें उस पर बताएं जो भी आप खामी इसमें देखें। इंटरव्यू में आपको कोई बात ऐसी गुजरे, गरा हकीकत कह दी हो, कोई इल्म के दायरे से हटकर बात कह दी हो, तो आप उस पर तबसरा ज़रूर करें। मैं मौलाना अब्दुल नूर साहब का मुअद्दबाना फिर शुक्रगुजार हूँ कि आप मौलाना अब्दुल नूर साहब साहिब इल्म आदमी हैं और आप मुख्तसर दावत पर तशरीफ़ लाए हैं। हम दोबारा इनके शुक्रगुजार हैं और अपनी बात को ख़त्म करते हैं। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।